पेट्रोल की मुसलसल बढ़ती हुई कीमतों ने इलेक्ट्रिक बाइक लें और पेट्रोल से जान छुड़वाएं। आने वाला दौर भी इलेक्ट्रिक बाइक का ही है। जब उसकी बैटरी जो है लिथियम वो ख़राब हो जाती है। इलेक्ट्रिक बाइक है सर, ये जिस तरह आजकल पेट्रोल के हालात हैं उस पेट्रोल की मुसलसल बढ़ती हुई कीमतों ने आम आदमी के लिए रोज़मर्रा सफ़र को मुश्किल बना दिया है। शहरों में मोटरसाइकिल अब भी सबसे आम सवारी है, लेकिन महंगा पेट्रोल लोगों को मुतबादिल तलाश करने पर मजबूर कर रहा है। ऐसे में इलेक्ट्रिक बाइक्स को एक सस्ता हल करार दिया जा रहा है, लेकिन क्या वाकई ये बाइक्स आम सारिफ के लिए फ़ायदा मंद हैं? हमने इस हवाले से मुख्तलिफ लोगों से बात की। जब हमने इलेक्ट्रिक बाइक के ओनर से बात की तो उन्होंने कहा, मैं हूं मलिक साजिद और मैं हूं ईवी इलेक्ट्रिक बाइक का डीलर। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 4 ब्रांचें हैं इलेक्ट्रिक बाइक की। पहली है चश्मा बिराज, दूसरी मियाँ वाली PF रोड, तीसरी कमर मशानी और चौथी ब्रांच है बखर। और आजकल इलेक्ट्रिक बाइक का रुझान बहुत ज़्यादा है, क्योंकि दिन ब दिन पेट्रोल की कीमतें आसमानों पे जा रही हैं। लिहाजा मैं तमाम मिडिल क्लास फैमिलीज़ और मुलाजमीन को यही मशवरा देना चाहूँगा कि आप इलेक्ट्रिक बाइक लें और पेट्रोल से जान छुड़वाएं। लिहाजा ये 2 यूनिट चार्ज करती है। 0 से लेकर 100 तक चार्ज करने पे सिर्फ 2 यूनिट इसकी इलेक्ट्रिक चार्जेस हैं, मतलब बिजली इस्तेमाल होती है इसकी। और ये 80 से 100 किलोमीटर इसकी रेंज है। मतलब ये है कि आपको पर किलोमीटर 1 रुपये पड़ना है। तो मैं आपको यही मशवरा देना चाहूँगा कि आप इलेक्ट्रिक बाइक इस्तेमाल करें और इसकी कोई मेंटेनेंस नहीं है। कुछ लोग कहते हैं जी प्लास्टिक है, ख़राब हो जाता है, टूट जाता है। ये सब झूठ है। कंपनी इसकी 2 साल वारंटी दे रही है और लिहाजा इसकी मोटर की भी वारंटी है 2 साल, इसकी बैटरी की 3 साल वारंटी है और 20 मंथ की वारंटी है। और इसकी वायरिंग की वारंटी है 1 साल। इसके तकरीबन जितने भी पार्ट्स हैं उनकी साल वारंटी है। इनके ट्यूबलेस टायर हैं, 6 मंथ टायर की वारंटी है, चार्जर की वारंटी है। इसकी हम जो भी मेंटेनेंस है हम होम सर्विस दे रहे हैं। हमारे टेक्नीशियन अपने हैं और हमारा अपना स्पेयर पार्ट है। खुदा न खासा आपकी बाइक को कोई मसला भी आ जाता है, आप हमारे सर्विस स्टेशन हमारे मतलब टेक्नीशियन को कॉल करेंगे, वो फ़ौरन आपके घर पहुंच जाएगा। तो लिहाजा जो स्कूल जाने वाले बच्चे हैं उनको कोशिश करें रिक्शे गाड़ियों से जान छुड़ाएं, उनको इलेक्ट्रिक बाइक लेकर दें। और जो मुलाजमीन हैं दफ्तर के लिए डेली जाते हैं या डेली उनका 500-600 का पेट्रोल लगता है, मतलब है 60 से 70 किलोमीटर चलते हैं, उनको चाहिए कि इलेक्ट्रिक बाइक लें। बज़ाहिर ये एक सस्ता और आसान हल लगता है, लेकिन क्या इसके साथ कोई मसाइल भी जुड़े हैं? इस बारे में जानने के लिए हमने ऑटो मैकेनिक्स से बात की। जब हमने एक ऑटो मैकेनिक से बात की तो उसका कहना था, मैं शाहिद अहमद ख़ान मैकेनिक हूँ। 35 साल से मोटरसाइकिल की रिपेयरिंग से वाबस्ता हूँ। आजकल मोटरसाइकिल आ गए हैं मार्केट में सर, इलेक्ट्रिक बाइक बहुत अच्छे मोटरसाइकिल हैं। शहर की हद तक बहुत अच्छा मोटरसाइकिल है। रोड के ऊपर आप इसको चला सकते हैं, बेहतरीन है। पेट्रोल का खर्च नहीं है। सिर्फ इसका एक प्रॉब्लम है कि ये ज़्यादा लोड नहीं उठाता और कच्चे पे नहीं चलता है। ये रोड के ऊपर आप इसको चला सकते हैं। अच्छा मोटरसाइकिल है। आने वाले वक्त की भी ज़रूरत है, क्योंकि जैसे जैसे ये पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, इस वजह से लोग अब इलेक्ट्रिक बाइक को ले रहे हैं। तो वैसे आने वाला दौर भी इलेक्ट्रिक बाइक का ही है। अच्छा मोटरसाइकिल है, बच्चे बच्चियां सब चला रहे हैं। हर घर की ज़रूरत है। महंगाई का दौर है, इसलिए ये अच्छी गाड़ी है, बेहतरीन है। पेट्रोल का खर्च नहीं है, तो आजकल की ये ज़रूरत है। अब इसका जो मद्दे मुकाबिल गाड़ी है वो है पेट्रोल गाड़ी। पेट्रोल गाड़ी की ज़रा पावर ज़्यादा होती है
وہ لانگ روٹ پہ بھی جا سکتی ہے, لمبے سفر کر سکتے ہیں آپ, اس کے اوپر لوڈ ڈال سکتے ہیں. تو ظاہر ہے جی اب 35 سال سے جو ہم موٹر سائیکل کے انجن کا کام اور ریپیئرنگ کر رہے ہیں 35 سال سے, تو جو ہم تو زیادہ تر ترجیح اسی گاڑی کو دیتے ہیں پرانی کو. یہ بھی ٹھیک ہے, وقت کے ساتھ ساتھ اب آہستہ آہستہ یہ اس مارکیٹ میں آ گئی ہیں. ذرا اس کا نیم البدل تو ہے پیٹرول کا. شہر کی حد تک بہت اچھی گاڑی ہے یہ, بہترین. لانگ روٹ پہ آپ اس کو نہیں لے جا سکتے, زیادہ لوڈ یہ نہیں اٹھائے گی, لیکن شہر کی حد تک بہترین گاڑی اور اچھی سواری ہے یہ. تو بس میں اب اقوام کو یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جیسے جس کا دل چاہے ویسے, پیٹرول گاڑی کا یہ مقابلہ نہیں کرتی ہے الیکٹرک بائک. پیٹرول گاڑی کی اپنی ایک پاور ہے. تو بہرحال یہ آنے والے وقت کی بھی ضرورت ہے. اسی سوال پر ایک اور آٹو مکینک نے مختلف نقطۂ نظر پیش کیا. السلام علیکم. یہ جو الیکٹریکل بائک ہے نا, اس کے بارے میں آج کل جو ہے نا بہت زیادہ یہ چلی ہوئی ہے کہ بہت فائدے مند ہے, پیٹرول کی بچت ہے, بجلی کم استعمال کرتی ہے. لیکن یہ سب جو ہے نا وہم ہے ہمارا, کیونکہ لیتھیم بیٹری کی قیمت اتنی ہے. ہم اس کو جتنا ہم پیٹرول کی بچت کرتے ہیں, جب لیتھیم کی طرف جب ہم آتے ہیں, یہ بیٹری جب خراب ہوتی ہے تو وہ ہماری اتنی جو بچت ہے نا اس سے کہیں زیادہ لگ جاتی ہے. اس کے علاوہ جو اس کا ویل کے اندر جو اس کا میگنیٹ سسٹم ہے, اس کے درمیان میں اتنا کم فاصلہ ہے. اگر اس کا بیرنگ خراب ہو گیا یا ایک بھی میگنیٹ خراب ہو گیا تو وہ یہاں پہ ہمارے پاس کوئی کاریگر نہیں ہوتا اس چیز کا اویلیبل, اس کو بنانے والا. تو اس کے اندر ہمارے اتنے اخراجات ہو جاتے ہیں. اور اسی طرح جو ہماری پیٹرول بائک ہے, اس کے اوپر ہم 4 افراد بھی بیٹھ جاتے ہیں, 3 افراد بھی بیٹھ جاتے ہیں. اس کے اندر طاقت زیادہ ہوتی ہے, لیکن جب یہ خراب ہو گئی تو اس کے اندر ہمارا خرچہ بہت زیادہ کم ہوگا, کیونکہ یعنی کہ وہ مکینک جو ہے ہر جگہ پہ اویلیبل ہوتا ہے. الیکٹریکل بائک کا مکینک کوئی نہیں ہوتا, تو اس کے اندر ہمیں بہت زیادہ پریشانی بنتی ہے الیکٹریکل بائک کے اندر, کیونکہ اس کے اندر تھوڑا سا بھی نقص بنا, دوسرا بندہ ساتھ بیٹھا تو اس کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوتی, اتنی کیپیسٹی نہیں ہوتی. اور اگر ہم بجلی کی بچت کے بارے میں سوچیں تو وہ اتنے یونٹ لیتی ہے کہ وہاں پہ پیٹرول اور اس کی ایوریج تقریباً برابر ہو جاتی ہے. لیکن سب سے بڑا نقصان ہمیں جب ہوتا ہے جب اس کی بیٹری جو ہے لیتھیم وہ خراب ہو جاتی ہے. وہ لیتھیم بیٹری جو ہے وہ نہیں ہم ڈلوا سکتے. پھر ہم اس کو یعنی کہ اگر مکینک کے پاس چلے گی, وہ ایک ماہ تک جو ہے نا وہ اس کی ریپیئرنگ ہوتی رہتی ہے, اور سمجھ ہی نہیں آتی کہ اس کو کیا کریں, کس طریقے سے ہم جو ہے نا اس کو ریپیئر کرا سکیں. الیکٹریکل بائک میں سب سے بڑا پرابلم یہی ہے. دوسری جانب ہم نے ایک ایسے صارف سے بھی بات کی جو گزشتہ چند ماہ سے الیکٹرک بائک استعمال کر رہے ہیں. جب ہم نے ان سے ان کے تجربے کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا. السلام علیکم, کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ الیکٹرک بائک ہے سر. یہ جس طرح آج کل پیٹرول کے حالات ہیں اس کے حساب سے یہ بہتر ہے. باقی اگر آپ کی فیملی بڑی ہے اس کے لیے آپ یہ استعمال نہیں کر سکتے. شہر بازار کے لیے آپ جا سکتے ہیں, آؤٹ آف سٹی اس پہ نہیں جا سکتے آپ. تو کیا الیکٹرک بائک واقعی پیٹرول کا متبادل بن سکتی ہیں؟ لیکن ان کے ساتھ جڑے عملی مسائل کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. فیصلہ اب صارفین کو خود کرنا ہے کہ وہ کم خرچ کو ترجیح دیتے ہیں یا ایسی سواری کو جو آسان بھی ہو اور ہر وقت قابل اعتماد بھی ہو. آصف حیات بلوچ, اردو ڈیجیٹل.